बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है। खबर यह है नाज़रीन के तमाम पाकिस्तानी पाकिस्तान से जाने वाले अफगानियों से होशियार हो जाएं। बहुत बड़ी बड़ी वारदातें डाली जाने लगी नाज़रीन। अब अगवा करके तावान जो है वो मांगा जा रहा है अफगानिस्तान में पहुंच के। नाज़रीन, मानसेहरा के अंदर जो एक लेडी कांस्टेबल है उसके बच्चों के साथ, उसकी बहन के साथ क्या हुआ है, इंतहाई हौलनाक इंकशाफात सामने आए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। इस वक्त नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो पश्तून है, मुहिब वतन पाकिस्तानी पश्तून, उन्होंने जहां पे अफगानियों के जाने पे शुक्र अदा करना शुरू किया है, वहीं पर इनका घनौना चेहरा वो भी बेनकाब करके इनसे कतई ताल्लुक करना शुरू कर दिया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, चूंकि अफगानियों ने एक बड़ा अरसा पाकिस्तान में गुजारा है, बहुत लंबी चौड़ी रूट्स इन पाकिस्तान के अंदर हैं, पाकिस्तानी पंजाबियों के साथ इनके बड़े ताल्लुकात, और बहुत सारे लोग वो हैं जो हमेशा ये कहते रहे कि वो अफगानी नहीं बल्कि वो पेशावर से उनका ताल्लुक है और वो पाकिस्तानी पठान है। लेकिन नाज़रीन, इन्होंने दो नंबर तरीके से अपने ID कार्ड्स भी यहाँ पे बनवा लिए, रजिस्टर्ड भी करवा लिया, और नादरा के अंदर मौजूद जो काली भेड़ें हैं उन्होंने इनको रजिस्टर्ड करने में लाखों की तादाद में अफगानियों को उन्होंने रजिस्टर्ड किया, जिसका अब पाकिस्तान को खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। अब नाज़रीन, हुआ यह है कि बड़ी तादाद में जो अफगानी हैं उनके ID कार्ड भी कैंसिल किए जा रहे हैं, जिन्होंने बनवाए थे पाकिस्तानी ID कार्ड, और उनके खिलाफ कार्रवाइयां भी अमल में लाई जा रही हैं। लेकिन नाज़रीन, मैं बार बार ये कहता हूँ, चूंकि आपके ताल्लुकात हैं, मैं ये नहीं कहता आप रवाबित जरूर रखें, लेकिन बहुत ज्यादा एहतियात कीजिएगा, क्योंकि इस वक्त जो ये पाकिस्तान से निकल रहे हैं तो पाकिस्तान से जाने के हवाले से इनके रवाबित भी, जो कि बहुत सारे ऐसे जुराइम पेशा अनासर के साथ हैं जो कहते हैं कि चलो जाना तो यहाँ से है, तो जाते जाते ऐसी ऐसी कार्रवाइयाँ करो कि आपके जो अगले पिछले सारे मामला जो हैं वो क्लियर हो जाए। इस सिलसिले में आपको ये लालच दिया जा सकता है जी कि आए, आप हमारे मेहमान हैं, आपने हमारा इतना अर्सा मेहमान नवाजी की है, तो आइए आप अफगानिस्तान में, हम आपकी मेहमान नवाजी करते हैं। तो इस चक्कर में आपने अफगानिस्तान नहीं चले जाना। और दूसरा सबसे बड़ी और अहम चीज़ है कि ख़ास तौर पे जब अफगानी मूव कर रहे होते हैं जहाँ से, तो वहाँ पे लोगों को बहुत ज़्यादा एक्टिव रहने की ज़रूरत है। अपने बच्चों के मामले में नाज़रीन बहुत ज़्यादा आपको होशियार रहने की ज़रूरत है। नाज़रीन, एक वाक़या पेश आया मानसेहरा के अंदर। मानसेहरा में एक लेडी कांस्टेबल जो कि मानसेहरा पुलिस के अंदर है, और हुआ ये कि एक सैयद उमर नाम का बंदा जो कि अपने आप को कराची मलेयर का बताता था, और उसने यहाँ पे शादी की, लेकिन नाज़रीन वो था अफगानी, यानी अपने आप को उसने पठान बताया और कहा जी कि मैं कराची से हूँ, लेकिन उसने शादी कर ली और था वो अफगानी, छुपा रहा। अब जब एक्सपोज हुआ है, उसका ID कार्ड और सारी चीज़ें, दस्तावेजात उसकी कैंसिल हुई हैं, तो वो एक्सपोज हुआ, तो उसके बाद उसके साथ ताल्लुकात जो हैं वो मुनक़ता कर दिए पाकिस्तानी पश्तूनों ने। तो मैं यही बात करूँ कि जो गैरतमंद पाकिस्तानी पश्तून है उनकी दो रवायात बड़ी अहम है, एक तो मेहमान नवाजी और दूसरा गैरत। ये दो ऐसी नाज़रीन रवायात हैं कि जिनकी वजह से उन्होंने, जो कि पश्तूनों के अंदर भी रिश्ते करते हैं, पंजाबियों के अंदर भी बहुत कम होता है, लेकिन पश्तूनों में ज़्यादा रिश्ते करते हैं, तो उसमें अफगानी जो हैं जिन्होंने पाकिस्तान के दो नंबर तरीके से डॉक्यूमेंट्स बनवाए, तो उन्होंने उनके साथ शादियाँ की। लेकिन अब जब वापस जाने की बात आई, जब पाकिस्तान के ऊपर हमलों की बात आई, जब पाकिस्तान में दहशतगर्दी के हवाले से चीज़ें खुली, तो उन्होंने नाज़रीन उनसे कतई ताल्लुक करना शुरू कर दिया है। नाज़रीन, मानसेहरा की जो लेडी कांस्टेबल है, उसके घर में ये अफगानी सैयद उमर नाम का रहता था और अरसा दराज से वहाँ पे रह रहा था। तो क्या इसने किया कि इसने अपनी पूरी फैमिली को नींद की गोलियां दी, और उसने क्या किया कि नींद की गोलियां दे के अपने 3 बच्चे और उसके बाद अपनी साली, उसको अगवा करके ये अफगानिस्तान चला गया। अफगानिस्तान जाकर इसने तावान मांगना शुरू किया। तावान क्या किया, इसने कहा कि तुम्हारे जो मेरी साली है ये तब तक यहाँ मेरी तहवील में रहेगी जब तक मेरी बीवी यहाँ पे नहीं आ जाती। यानी अंदाजा लगाइए इसकी कि ये जो अपने करीबी रिश्ते, यानी कि जिन्होंने तुम्हें इज्जत दी, एहतराम दिया, या तुम इस तरह करो कि तुम वापस चले जाते, तो वापस चले जाते और जाके तुम बाकायदा तौर पे वीज़ा लेके पाकिस्तान आ जाते अगर तुम्हें अपनी फैमिली से प्यार है, या फिर इस तरह के मामलात हैं। लेकिन नाज़रीन, इनकी सरश्त के अंदर ही जुराइम पेशा, अगवा करना, भत्ता लेना, ये तमाम तर चीज़ें, और बच्चों को अगवा करके वो बंदा साथ ले गया और साथ ही अपनी साली को भी अगवा करके ले गया। आप अंदाजा लगाइए कि वो बंदा जो है वो एक अफगानी की मैं कहानी आपको बता रहा हूँ
کہ انہیں نہ صرف یہ کہ اپنی یہ جو ان کی حرکتیں ہیں انہی کی وجہ سے انہیں نمک حرام بھی کہا جاتا ہے کہ ایک گھر کے اندر تم رہ رہے ہو، انہوں نے اپنی بیٹی کا رشتہ دیا لیکن تم نے جھوٹ بولا، جھوٹ پہ قائم ہونے والے یہ رشتے زیادہ دیر، پہلی بات تو یہ کہ پائیدار نہیں رہ سکتے، اور اگر انہوں نے کہا کہ تم چلے جاؤ اور جا کر اگر تم آنا چاہتے ہو تو باقاعدہ طور پہ پاکستان میں داخل ہو، تو اس نے دو نمبر طریقے سے یعنی گھر والوں کو پتہ نہیں اور کیا کیا کرتا رہے، لیکن اپنی سالی کو اور بچوں کو اغوا کر کے وہ افغانستان چلا گیا۔ اب لیڈی کانسٹیبل ہے، اس نے کہا کہ حکومت پاکستان میری اس سلسلے میں مدد کرو اور حکومت افغانستان وہ اس میں مدد کرے۔ تو ناظرین افغانی حکومت سے تو خیر چھوڑ دیں، کیا انہوں نے بات کرنی ہے، اب وہ تو خیر شاید اسی طرح کی ترغیبات ان کو دیتے آئے ہیں، تو یہی کچھ انہوں نے کرنا ہے۔ ناظرین اس وقت بیچارے جو پاکستانی غیرت مند پشتون ہیں وہ بہت بری طرح سے پسے ہیں اس معاملے میں کہ افغانیوں کے چکر میں ان کے اوپر کافی زیادہ سخت چیک ہو گیا اور جہاں پہ جاتے ہیں انہیں مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اس کی وجہ سے صرف اور صرف یہ افغانی ہیں جو پاکستان میں رہے اور اب جاتے ہوئے پاکستانیوں کو اغوا کرنا، پاکستان کے خلاف جھوٹا پراپیگنڈا کرنا، کہیں پہ جو ہے وہ کوئی بھی کسی پختون کی آپس میں لڑائی جھگڑے کی بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں یہ جی پنجابی ان کو مار رہے ہیں، پنجابی جو ہے وہ ان کا مال اور جو ان کے گودام ہے وہ لوٹ رہے ہیں، یعنی جھوٹ پر جھوٹ جو ہے وہ بولا جا رہا ہے اور پاکستان کو بدنام کرنے کی بھارت کی ماں پر کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ پتہ چلے کہ پہلے ہی پاکستان نے بہت دیر کر دی، لیکن جو فیصلہ کیا وہ بہت درست فیصلہ کیا۔ اب تمام پاکستانی جو ہیں وہ اس فیصلے کو آن کر رہے ہیں اور ان کی گرفتاری میں بھی اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، اور تو اور ناظرین جو پشتون محب وطن پاکستانی ہیں جو پشاور سے KPK سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے علی امین گنڈاپور کے حوالے سے انہوں نے یہ باتیں کرنا شروع کر دی ہیں اور انہوں نے بیانات دیے، انہوں نے کہا ہے کہ علی امین گنڈاپور جو ہے وہ اگر ان کو زیادہ شوق ہے تو وہ افغانستان ان کے ساتھ چلے جائیں، ہمیں پاکستان میں اپنی شناخت اور اپنی پہچان چاہیے، بجائے اس کے کہ یہ افغانی جہاں جہاں پہ آتے ہیں وہاں پہ گند مچاتے ہیں اور جو بھی گندے اور غلط کام ہے یہ کرتے ہیں اور اس کا الزام پھر پٹھانوں کے اوپر لگتا ہے اور پٹھانوں کو بدنام کیا جاتا ہے۔ اور ناظرین اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے، نہیں پتہ چلتا کیونکہ ان کا کلچر، ان کا رہن سہن، بولی اور ان کی جو شباہت ہے وہ ساری کی ساری ملتی جلتی ہے، اس وجہ سے کوئی بھی پشتون ہے تو اس کو سمجھا جاتا ہے یہ افغانی ہے، یا افغانی ہو تو اسے پشتون سمجھا جاتا ہے، تو کوئی بھی کام کیا جائے تو اس کا الزام جو ہے وہ ڈیفینیٹلی پوری پشتون کمیونٹی پہ آتا ہے اور وہ بدنامی کا شکار ہوتے ہیں۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں افغانستان کے اندر، بڑے پیمانے پہ جو افغانی ہیں ان کو واپس بھیجا جا رہا ہے، وہاں پہ بھی ان کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے، اب وہاں پہ آلریڈی جو معاملات اکانومی کے حوالے سے اور دیگر چیزیں آپ کو پتہ ہے کتنی خراب چل رہی ہیں۔ کل آپ کو پتہ ہے کہ باقاعدہ طور پہ وہاں پہ ناظرین ایسے بازار موجود ہیں جہاں پہ لڑکیوں کو فروخت کیا جاتا ہے اور اس طرح کے حالات وہاں پہ آ جاتے ہیں کہ قرض دینے کے لیے بھی آگے جو ہے وہ بچیوں کو دے دیا جاتا ہے۔ تو اس طرح کی ان کی روایات ہیں، پاکستان میں رہتے ہوئے ڈیفینیٹلی ان میں تبدیلی آئی ہے، یہ ان چیزوں کو مے بی کہ وہ ایکسیپٹ نہیں کر پائیں گے، یہ کہتے ہیں جی کہ ہم وہاں پہ جاتے ہیں تو ہمیں وہ مارتے اس لیے کہ تم پاکستانی ہو، یہاں سے ہمیں بھیجا جاتا ہے کہ تم افغانی ہو، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب وہ تمہیں کہتے ہیں کہ تم پاکستانی ہو تو تم پاکستان میں رہ کے جس تھالی میں کھایا ہے اسی کے اندر چھید کیوں کرتے رہے ہو؟ تمہیں افغانستان کا جھنڈا لے کر تو پاں کرنے کی اتنی ضرورت کیا تھی؟ تمہیں پاکستان سے اگر وہ پاکستانی سمجھتے ہیں تو پھر تم پاکستان سے محبت کیوں نہیں کرتے، پاکستان سے نفرت کا اظہار کیوں کرتے ہو؟ جب وہ تمہیں پاکستانی سمجھتے ہیں اور تمہیں وہاں پہ جانے سے روکتے ہیں تو تمہارا دل پاکستان کے لیے کیوں نہیں دھڑکتا؟ پاکستان سے تم فائدہ تو لینا چاہتے ہو لیکن بولنا تم نے بھارت کی زبان ہوتی ہے، منشیات تم نے پاکستان کے اندر پھیلانی ہوتی ہے، اسلحہ تم نے پاکستان کے اندر پھیلانا ہے، اور دیگر جو بھتہ خوری، اغوا برائے تاوان، دہشت گردوں کی سہولت کاری، یہ تمام تر کام پھر تم کس لیے کرتے رہے ہو؟ افغانستان کے لیے۔ اب جاؤ جا کے وہاں پہ بیٹھو اور تمہیں پتہ چلے کہ پاکستان تم سے کتنی محبت کی ہے، پاکستانیوں نے اپنا دل کھول کے سامنے رکھ دیا، لیکن ناظرین ان کی طرف سے ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں کی بجائے ہمیشہ بدبودار جو ہے وہ غلاظتیں جو ہیں وہی سامنے آئی ہیں، لیکن انشاءاللہ اب وہ سارا کچھ ختم ہونے کا وقت آ گیا۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔